मासूम के दिन नवोदार हुआ, जंग का आगाज हुआ, हर कोई शहीद हुए। मौला अब्बास आके कहते, मौला मुझे भी इजाज़त दे कि मैं भी आपके लिए शहीद हो जाऊँ। अलम पकड़ाते और कहते, अब्बास तुम मेरे लश्कर के अलमदार हो। फिर वापस आ जाते और आंसू के साथ आके कहते, ऐ मेरे मौला अब मुझे इजाज़त दे कि आपका ये गुलाम जाके शहीद हो जाए। कहते कि तुम मेरे लश्कर के अलमदार हो। दोबारा वापस आते और अब आके देख, चारों तरफ देख के कहते, है मेरे मौला कौन सा लश्कर जिसका मैं अलमदार था। फिर वो वापस आते हैं। बी सकीना आके कहती, चाचा मैं 3 दिन से प्यासी हूँ, मेरा भाई भी 3 दिन से प्यासा है। मौला अब्बास कहते, सकीना पानी चाहिए। बी सकीना कहते हैं, हाँ चाचा। कहते हैं, मौला अब्बास कहते हैं, सकीना अपने बाबा से इजाज़त दिलवाओ, पानी मैं ले आऊँगा। फिर वो मौला हुसैन के पास जाके कहते हैं, बाबा चचा को इजाज़त दे के वो नहर से पानी लेके आए। फिर मौला हुसैन कहते हैं, सकीना जब शिमर तुम्हें तमाचे मारेगा तब चचा को याद करोगी। फिर मौला अब्बास ने कहते हैं, अब्बास मेरी बहन ज़ैनब कुबरा से इजाज़त लो। फिर भी ज़ैनब के खेमे में आते और कहते हैं, सलाम हो रसूल खुदा की नवासी पर। कहते हैं, अब्बास क्या हुआ, कुछ मांगना चाहते हो? कहते हैं, हाँ खयाम में पानी ख़त्म हो गया, मेरी आकाज़ादी इतनी इजाज़त दे कि आपका ये गुलाम खयाम से पानी लेके आ जाए। मेरी ज़ैनब सानों कतार रोने लगी। और फिर मौला अब्बास पूछते हैं, मेरी आकाज़ादी क्यों रो रही है आप? कहते हैं, मेरे पापा ने मुझे बताया था कि मुझे बाज़ारों में फहराया जाएगा, मुझे पत्थर मारे जाएंगे, मुझे बागी कहा जाएगा, लेकिन मैं कहती थी जिसके 18 भाई हो और सारे अब्बास जैसे वो बाज़ारों में कहाँ आई। लेकिन आज मुझे यकीन आ गया। जब मौला अब्बास जा रहे थे तो सबको बुला, सारी बीबियों को बुला के कहा कि मैं तुमसे चादर की ज़मानत वापस लेती हूँ। फिर मौला अब्बास आए और एक टूटे हुए नेज़े से इतने लोगों को फितनार किया। फौजें अश्किया भागने लगी। मश्क में पानी भरा, जैसे ही उनके हाथ में आया कहा, तेरी इतनी औकात की तुझे मैं पीऊँ? मेरा आका हुसैन 3 दिन से प्यासा है। उसके बाद वो पानी नहर अल-कबत पे वापस फेंक दिया और घोड़े को कहा, उसने कहा, ऐ मेरे आका आप जब तक पानी नहीं पीते मैं ऐसा कैसे हो सकता है मैं पानी पीऊँ? मौला अब्बास कहते, तू अपने आका के बगैर पानी नहीं पीता, मेरा आका हुसैन 3 दिन से प्यासा है, मैं उसके बगैर कैसे पानी पी सकता हूँ? फिर मश्क को लेके आगे बढ़ रहे थे कि किसी जालिम ने तलवार से उनके हाथ पे वार किया, उनका एक हाथ कलम हो गया। आगे बढ़ रहे थे कि कुछ ही दूर आगे पहुंचे थे कि किसी जालिम ने उनके दूसरे हाथ पे तलवार मारी, उनका दूसरा हाथ भी कलम हुआ। आगे बढ़ रहे थे, बस इतनी उम्मीद थी पानी भी सकीना तक पहुंचे। दुआ मांगी। फिर अल्लाह ने कहा, ऐ अब्बास मैं तुम्हारी ये दुआ तो कबूल नहीं कर सकता, लेकिन मैं तुम्हें बाबुल हवाइज का लक़ब देता हूँ। फिर आगे बढ़ रहे थे, किसी जालिम ने मश्क का निशाना लिया, पानी बहना शुरू हो गया। मौला अब्बास ने घोड़े से कहा, अब मेरे पास हाथ नहीं है कि मैं जाके वापस पानी भर सकूं, घोड़े अपना रुख वापस कर ले। फिर किसी जालिम ने उनकी आँख का निशाना लिया
مولا عباس کی آنکھ پہ تیر لگا. مولا عباس نیچے جھکے. تیر نکالنے کو کسی ظالم نے ان کے سر پہ گوشت مارا. مولا عباس نیچے گرے. بیوی بنی یہ کہتی تھی کرب و بلا میں جو بھی نیچے گرا اس نے اپنے ہاتھوں کا سہارا لیا. لیکن جب عباس گیا اس کے پاس تو ہاتھ بھی نہیں تھے. ادروگا واللہ جب مولا حسین آتے ہوئے کہتے ہیں عباس تم نے میری کمر توڑ دی. اور پھر زلجھنے رکتے. وہ مولا عباس کا ہاتھ لیتے, آگے جا کے پھر رک جاتے, پھر لیتے اور مولا عباس کا سر زانوں پہ رکھتے. وہ پھر سے گر جاتے, پھر رکھتے, پھر سے گر جاتے. کہتے عباس سر زانوں پہ کیوں نہیں رکھ رہے؟ مولا عباس کہتے ہیں میرا آقا جب آپ زمین پہ گریں گے آپ کا سر کون رکھنے والا ہوگا؟ کہتے ہیں کہ میری ماں زہرا آئے گی میرا سر اپنے زانوں پہ رکھنے کے لیے. پھر کہتے ہیں میرا آقا میری ایک وصیت ہے کہ جب میں شہید ہو جاؤں تو میرے لاشے کو واپس خیمے میں مت لے کے جائے. اگر سکینہ نے یہ پوچھا کہ چچا پانی کیوں نہیں لائے تو میں کیا جواب دوں گا؟ اور میری ماں نے مجھے بتایا تھا کہ جب میں پیدا ہوا تو سب سے پہلے آپ کے چہرے کی زیارت کی تھی. میرے مولا آج زندگی سے رخصت ہو آپ کے چہرے کی زیارت کرنا چاہتا ہوں, لیکن ایک آنکھ پہ تیر ہے اور دوسری آنکھ میں خون جمع ہے. مولا آپ کو اتنی تکلیف نہ دیتا اگر میرے ہاتھ سلامت ہوتے. پھر مولا حسین تیر اور خون نکالتے اور مولا عباس دل بھر کے مولا حسین کی زیارت کرتے. اور پھر مولا حسین کہتے ہیں عباس میری بھی ایک خواہش ہے. مولا عباس کہتے ہیں حکم کرے میرے آقا. ساری زندگی تم نے مجھے آقا کا, مولا کا, امام وقت کا, کبھی بھی اپنا بھائی نہیں کہا. عباس آج اس زندگی سے رخصت ہو رہا مجھے اپنا بھائی کہو. جیسے یہ سنا وہ مدینے کی طرف منہ کر کے زانوں قطارتے اور کہتے ہیں اے میری ماں مجھے معاف کرنا, آج امام وقت مجھے حکم دے رہے کہ انہیں میں اپنا بھائی کہوں. پھر وہ بھائی کہہ کے دار فنا سے دار بقا کی طرف کود کر گئے. اللہ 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 قوم ظالمین.